आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। कामरान खान साहब निजी मसरूफियत की वजह से मौजूद नहीं है, लिहाजा आज प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। बलूचिस्तान में सियासी बहरान शिद्दत इख्तियार किए हुए है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नाराज़ अरकान वज़ीर आला बलूचिस्तान को हर सूरत मुस्ताफ़ी देखना चाहते हैं। उनका दो टोक कहना है कि माइनस जाम कमाल के अलावा कोई ऑप्शन काबिल कबूल नहीं। दूसरी जानिब BAP के सदर और वज़ीर आला बलूचिस्तान भी इस्तीफ़ा न देने पर डटे हुए हैं। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखकर वाज़े कर दिया है कि वही बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सदर हैं और अभी तक तहरीरी तौर पर इस्तीफ़ा नहीं दिया है। जाम कमाल ने बतौर पार्टी सदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त में लिखा कि सदर के होते हुए जनरल सेक्रेटरी के ख़त की पार्टी आइन में हैसियत नहीं। 2 रोज़ पहले पार्टी की कोर कमेटी और सीनियर अरकान ने ज़हूर बुलीदी को कायम मुकाम सदर बनाकर पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मंजूर काकड़ ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था। बताया जा रहा है कि जाम कमाल ने अपनी ही जमात के अरकान की जानिब से उनके खिलाफ जमा कराई गई तहरीक अदम एतमाद का सामना करने का फैसला किया है। इसी पस मंज़र में आज जाम कमाल ने इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर आला बलूचिस्तान पर उम्मीद है कि वो इस बहरान से निकल जाएंगे। अभी जो जमा कराई है वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी और फिर एक रुकन PTI के और 2 बलूचिस्तान BNP अवामी के हैं। हमारी कोलिशन पार्टी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अवामी नेशनल पार्टी, JWP, हज़ारा डेमोक्रेटिक हैं, वो बिल्कुल हमारे साथ इंटैक्ट है। पार्टी के भी हमारे साथ जो नाराज हैं उन सब के मैं घर गया हूँ, वो भी मुझसे नाराज नहीं है। उनमें एक अक्सरियत है जिनमें आप कह सकते हैं 7 से 8 लोग हैं जो किसी इस बात पे भी एग्री नहीं कर रहे। वो कहते हैं जी जहाँ साहब हमें इज्जत भी देते हैं, टाइम भी देते हैं, आपने हमने सबसे ज्यादा फंड दिया है, हमारी हिस्ट्री में हमारे हलकों में इतने काम नहीं हुए। मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह हम जिस तरह उनको एंगेज कर रहे हैं वो बिल्कुल हरगिज नहीं चाहते कि वो इस तहरीक के अंदर बिल्कुल शामिल हो और चीजों को इस एक्सट्रीम की तरफ ले जाए। हम तो इंशाल्लाह पूरी भरपूर अंदाज में इस तहरीक के एतमाद में बिल्कुल हिस्सा लेंगे और इंशाल्लाह अपना नंबर गेम आपको इंशाल्लाह उस दिन दिखाएंगे कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी और इत्तेहादी जमात बिल्कुल एक साथ हैं। दूसरी जानिब बलूचिस्तान अवामी पार्टी के कायम मुकाम सदर ज़हूर बुलीदी और स्पीकर कुद्दूस बजिंजो के हमरा दीगर अरकान भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं। उन्होंने वज़ीर दिफा और पार्टी के सीनियर रहनुमा परवेज़ खटक से मुलाकात की है। नाराज़ अरकान का मानना है कि बलूचिस्तान असम्बली के 3 वज़रा और 2 मुशीरान और पार्लिमानी सेक्रेटरीज का इस्तीफ़ा देना साबित करता है कि जाम कमाल अपोजिशन के अलावा अपनी पार्टी के अक्सरियत के अरकान भी खो चुके हैं। अपोजिशन और नाराज़ अरकान का दावा है कि ऐवान में उन्हें 39 की हिमायत हासिल है। जाम कमाल के साथ 24 अरकान हैं, जबकि उन्हें वज़ीर आला बरकरार रहने के लिए 65 में से कम 33 अरकान की हिमायत की ज़रूरत है। मामलात बिगड़ने से पहले जाम कमाल को 41 की हिमायत हासिल थी। इसी तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ज़हूर अहमद बुलीदी साहब, कायम मुकाम सदर बलूचिस्तान अवामी पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। ये फरमाएं कि जाम कमाल साहब क्यों आपके लिए काबिल कबूल नहीं है, क्यों आप इस पर डटे हुए कि जाम कमाल के बग़ैर ही आपने हुकूमत को चलाना है और पार्टी को चलाना है? थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें टाइम दिया और आज अपना मौक़िफ़ देने का मौका दिया। देखें जी, ये जो नाराज़गी है वो आज की नहीं है, बल्कि जाम साहब की जो गवर्नेंस है उससे हमारे जितने भी मेंबरान हैं वो काफ़ी अरसे से नाराज़ हैं। बल्कि सिर्फ मेंबरान नहीं, बलूचिस्तान के जितने भी तबक़े फ़िक्र है उनकी तर्ज़ हुकूमत से जो है वो काफ़ी नाला नज़र आते हैं। उसकी मिसाल ये है कि जब भी बलूचिस्तान में कोई एहतजाज होता है, जब भी कोई अपने जो है हुकूक की बात करता है, बजाय वो उसके कि जाम साहब उनको जाके सुनें और उनकी जो है दादरसी करें, बल्कि उनको पुलिस के ज़रिए उनको डंडे बरसाते हैं। अब पिछले दिनों में आपको एक मिसाल दूंगा कि जब ये PMC के ऑनलाइन टेस्ट के हवाले से पूरे पाकिस्तान में तलबा ने जो है एहतजाज किया, किसी भी हुकूमत ने जो है उनको कोई इस तरह का जो है वो ट्रीटमेंट नहीं दी, लेकिन बलूचिस्तान में उनको डंडे पड़े, उनको जेलों में डाला, उनके ख़िलाफ़ FIR हुई। तो ये सारी चीज़ें हैं जो जाम साहब के ख़िलाफ़ जो है अदम एतमाद का बायस बनी हैं। और देखिए अब जो है हमारे मेंबरान ने जो है वो अपने जगह पर डटे हैं। तकरीबन हम 12 मेंबरान हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी के और कुछ हमारे कोalition पार्टनर्स हैं। तो हमने जाम साहब को एक मौका दिया कि आप मेहरबानी करें, आपके पास टाइम है, आप नंबर गेम
लूज़ कर चुके हैं, आप अक़लियत में हैं और आप अखलाकी जवाज़ आपका नहीं बनता कि आप जो हैं हुकूमत में रहें। मेहरबानी करें, वज़ारत आला से इस्तीफ़ा दें, फिर हम बलूचिस्तान अवामी पार्टी चूँकि सबसे बड़ी पार्टी है बलूचिस्तान असम्बली में, आपस में बैठ जाएंगे और एक नए कायद ऐवान का जो है इंतखाब करेंगे। अच्छा, आप बिल्कुल जो फरमा रहे हैं अपनी जगह, लेकिन जाम कमाल साहब हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और उन्होंने इस बात का अज़म ज़ाहिर किया और वो अभी भी कह रहे हैं कि वो तहरीक अदम एतमाद का भरपूर मुकाबला करेंगे। वो कह रहे हैं कि अक्सरियत उनके साथ है, अवामी नेशनल पार्टी और दीगर इत्तेहादी उनके साथ हैं, अपनी पार्टी के लोग उनके साथ हैं, तो वो मुकाबला करने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। देखिए, अगर वो अदम एतमाद का मुकाबला करते हैं तो ये उनका आइनी और जमहूरी हक़ है, वो बेशक करें, लेकिन अददी जो हमारी सूरत हाल है वो आपके सामने है और हम जो हैं तकरीबन हुकूमती जो अरकान हैं वो 15 हैं और बाकी जो अपोजिशन है वो वैसे ही जाम कमाल के ख़िलाफ़ है। तो जाम कमाल के पास तकरीबन कोई 26 लोग रहते हैं, तो 26 हुकूमत बनाने के लिए 33 की ज़रूरत होती है, तो 26 के साथ जो है वो अपनी हुकूमत को नहीं बचा सकते। अलबत्ता अगर वो रिज़ाइन कर देते हैं तो ये उनके लिए एक बेहतर रास्ता होगा और हमने उनको मशवरा भी यही दिया था कि आप मेहरबानी करें, आप अगर फेस नहीं कर सकते, आप जो हैं लूज़ कर चुके हैं अक्सरियत, तो मेहरबानी करें रिज़ाइन करें। अगर वो फेस करना चाहें तो बेशक करें, इसमें तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, आ जाएं। ये एक जमहूरी जो है तरीक़ाकार है, उसको अपनाते हुए जो है उसको असेंबली के ज़रिए निकाल देंगे। अच्छा, यहाँ पर जाम कमाल साहब का कहना था कि वो अरकान जिन्होंने दस्तखत भी इवन किए, मैंने उनसे सवाल किया था तो उन्होंने कहा कि वो सबसे ज़्यादा उन लोगों से मिलते हैं, उनकी दोस्ती उनके साथ है और इस तमाम काम के बाद भी उनकी मुलाकातें हुई हैं और वो मना चुके हैं जब तहरीक अदम एतमाद आप पेश करेंगे तो ये लोग उनका साथ देंगे, इनके मुखालिफ खड़े नहीं होंगे। देखें, हम सब की किसी की जो है वो जाम साहब से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, ज़ाती हवाले से हमारे मुहतरम हैं, उनके साथ मिलना जुलना है, फ़ोन पे भी आले अहवाल है, लेकिन हमने जो बगावत की है उनकी तर्ज़ हुकूमत से बगावत की है। उनकी शाहाना तर्ज़ हुकूमत जो बलूचिस्तान में वो चला रहे हैं, जो कभी भी इस तरह की हुकूमत बलूचिस्तान में नहीं आई है, जो जाम साहब जिस तरह वो चला रहे हैं, उससे जो हमने बगावत का इज़हार किया है। जहाँ तक उन्होंने ये बात की है तो उनका अपना दावा है, लेकिन अगर उनके साथ होता तो अदम एतमाद की तहरीक पर दस्तखत क्यों होता उनका? इसके बाद तो किसी ने कोई तरदीद नहीं की है कि जी मैं जो है अदम एतमाद पर दस्तखत नहीं की है, सब ने मुत्तफ़िका दस्तखत की है। वहाँ पे हम सेक्रेटरी असम्बली से मिले हैं और इसके बाद हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए और थ्रू मीडिया हमने जो हमने स्ट्रेंथ शो की है, तो ये उनका दावा हो सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं है। अच्छा, आप इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं, जाम कमाल साहब भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की है, आपकी भी चेयरमैन सेनेट और परवेज़ खटक साहब से मुलाकातें हुई हैं, तो इस सारे मामले पर क्या तहरीक इंसाफ जो आपकी इत्तेहादी है वो उसकी हिमायत आपको हासिल है कि आप ये काम करने जा रही या वो आपको समझा बुझा रही? देखिए, तहरीक इंसाफ जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी का इत्तेहादी है यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट में और सूबाई हुकूमत में। वो हम तो उनसे गुजारिश करते हैं कि वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ इंटेक्ट रहें, वो किसी फ़र्द वाहिद के साथ इंटेक्ट ना रहें। जाम कमाल एक फ़र्द वाहिद है जो जिसने पार्टी सदारत से भी 10 दिन पहले इस्तीफ़ा दिया था, तो उनके पास हम ज़रूर जाएंगे, उनको गोशगुजार करेंगे और पार्टी की तकरीबन कोई 80% जो है क़यादत और पार्टी हमारे साथ है। और जाम कमाल की जो तर्ज़ हुकूमत है वो हमारे जितने भी डिविजनल ऑर्गेनाइज़र्स हैं सब ने रिज़ाइन दे दिया था और पार्टी की उसके साथ नहीं है, पार्टी हमारे साथ है। तो आज मैं जो है कायम मकाम पार्टी का सदर हूँ, तो हम उनके PTI के पास भी जाएंगे, हम NP के पास भी जाएंगे और हम जो हैं HDP के पास भी जाएंगे कि आप जो है बराए मेहरबानी जो आपने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ देने का वादा किया था उस वादे को बरकरार रखते हुए हमारे साथ आ जाए। क्या जवाब क्या मिला आज आपको? आपने सेनेट चेयरमैन से मुलाकात की, परवेज़ खटक साहब से मुलाकात की, डेफिनेटली यही बात की होगी आपने, जवाब क्या मिला आपको? देखिए, चेयरमैन सेनेट ने एक सालिसी का किरदार अदा किया है, वो हमारे पास आए थे, उन्होंने जो है हमसे बातचीत की, हमने अपने जितने भी ग्रीवेंसेस हैं उनको बता दिया। हमने ये कहा कि जी जाम कमाल साहब जो हैं वो हमारे साथ नहीं चल सकते, ना कि सिर्फ हम उनसे नाराज़ हैं बल्कि पूरे बलूचिस्तान के अवाम उनसे नाराज़ है, उनकी अपनी वजह से उनसे नाराज़ है। जिस तरह उन्होंने जो है यहाँ पे हर तबके फ़िक्र को नाराज़ कर दिया है, टीचर एहतजाज करते हैं, उन पर डंडे बरसते हैं। कोविड के दरमियान जब डॉक्टरों ने एहतजाज किया था, पूरी दुनिया ने डॉक्टरों को जो है अपने सरों पे बैठाया हुआ था, लेकिन बलूचिस्तान में उन पर डंडे पड़े, उनके सर फाड़ दिए गए और यहाँ तक कि इंटरनेशनली जो है पाकिस्तान की बदनामी हुई। तो इसी तरह जो है आहिस्ते कर करके जो है एक पूरा माहौल जाम साहब ने अपने खिलाफ बना दिया।
اور وہ ماحول کی وجہ سے جو ہے ہم اس کے خلاف ہو گئے. دیکھیں ہم صرف ایم پی اے نہیں ہیں, ہم بلوچستان کے عوام کی ترجمانی کرتے ہیں. آپ نے بتایا نہیں کہ چیئرمین سینٹ صاحب نے آپ سے کیا کہا, پرویز خٹک صاحب نے آپ سے کیا کہا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ نے ان کو بتایا, جو آپ نے بتایا وہ بتا رہے ہیں, انہوں نے کیا کہا یہ آپ نے مجھے نہیں بتایا. آگے ذرا سا بڑھتے ہیں کہ جام کمال صاحب جو ہیں انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے اور انہوں نے کہا کہ میں صدر ہوں پارٹی کا, اور اگر پارٹی کا سیکرٹری جنرل کوئی خط لکھتا ہے اور آپ کو ظہور بلودی صاحب کو اگر وہ قائم مقام صدر بناتا ہے تو اس خط کی اور اس کارروائی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. صدر جام کمال صاحب ہیں پارٹی کے آئین اور آئین کے مطابق. دیکھیں 1 اکتوبر کو جب ڈویژنل آرگنائزرز جو ہیں وہ ملے تھے پارٹی کے چیف آرگنائزر سے, اور انہوں نے جام کمال کے خلاف جو ہے اس کے رویے کے خلاف وہاں مستعفی ہوئے. اس کے بعد جام صاحب نے ریئیکشن میں جا کر استعفیٰ دے دیا, اور وہ بھی اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے. 2 دن بعد کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اور انہوں نے اس کے استعفے کی توثیق کی. 10 دن گزر گئے, جام صاحب کو یہ خیال نہیں آیا کہ میں نے جو ہے پارٹی صدارت سے پہلے استعفیٰ دیا تھا. اس کے بعد جب پارٹی چونکہ ایک بحران کا شکار ہوا, اور میں بلوچستان عوامی پارٹی کا سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں, تو پارٹی کی مشاورتی کونسل بیٹھی, انہوں نے جب اس حالات کا جائزہ لیا تو اس کے بعد مجھے انہوں نے قائم مقام صدر بنا دیا. اب جام صاحب کو اگر 10 دن میں خیال نہیں آیا کہ میں پارٹی صدارت سے مستعفی ہو چکا ہوں, اب یہ خیال کیوں آیا ہے؟ اور مجھے اس لیے بنایا گیا ہے کہ اگلے مہینے نومبر کو ہمارے پارٹی کے کونسل سیشن ہیں, تو ہم جا کے وہاں پہ اپنا نیا جو ہے پارٹی صدر کا انتخاب کریں گے. تو اس حوالے سے چونکہ بڑا ضروری تھا کہ انتخاب کرانا, تو اس وجہ سے مجھے جو ہے صدر بنایا گیا ہے. اب جام صاحب اگر یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ جو ہے نواب بھی ہیں اور وزیر اعلیٰ بھی ہیں, تو ہم ان کو کس طرح کہیں کہ آپ نے خود استعفیٰ دیا تھا اور اب مہربانی کریں. اب اس طرح کے الیکشن کمیشن کے چکر لگانے سے یا آگے پیچھے جانے سے یا باتیں کرنے سے جو ہے, اب آپ کا جو وہ 10 دن والا فیصلہ ہے اس کے بعد کور کمیٹی نے اس کی توثیق کی ہے, اسی طرح انٹیکٹ ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا جناب ظہور احمد بلیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے ان کی گفتگو سنی. یہاں پر ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد بات کریں گے تاریخی موہٹا پیلس میں گرلز میڈیکل کالج بنانے کا حکم دے دیا گیا ہے. سندھ ہائی کورٹ نے 50 سال سے زیر التوا مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. سندھ ہائی کورٹ نے کراچی میں واقع تاریخی موہٹا پیلس کو گرلز میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج بنانے کے احکامات جاری کیے ہیں. یہ حکم سندھ ہائی کورٹ میں 5 دہائیوں سے زیر التوا مقدمے کی سماعت کے بعد سنایا گیا. آزادی کے بعد یہاں قائد اعظم کی ہمشیرہ نے سکونت اختیار کی, اسی بنا پر اس عمارت کو قصر فاطمہ بھی کہا جاتا ہے. مادر ملت نے یہیں سے اپنی جمہوری سیاسی تحریک چلائی اور اسی قصر فاطمہ میں ان کا انتقال بھی ہوا. فاطمہ جناح کی وراثت کے دعوے دار حسین والجی کے وکیل خواجہ شمس نے عدالت کو بتایا کہ قصر فاطمہ کو کمرشل سرگرمیوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے اور کروڑوں روپے کمائے جا رہے ہیں. فاطمہ جناح کی ہمشیرہ شیر جناح کی وصیت کے باوجود اسے میڈیکل کالج نہیں بنایا گیا. عدالت نے محترمہ فاطمہ جناح کی رہائش گاہ کے مبینہ غیر مناسب استعمال پر برہمی کا اظہار کیا اور موقف اپنایا کہ فاطمہ جناح نے یہاں آخری ایام گزارے, آپ وہاں ناچ گانا کر رہے ہیں. عدالت نے محکمہ ثقافت کے افسران کی سرزنش کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ آپ لوگوں نے اس عمارت کا تقدس پامال کیا ہے, کل کو آپ مزار قائد پر بھی ناچ گانا کریں گے. سندھ ہائی کورٹ نے قصر فاطمہ کے لیے موہٹا پیلس کا نام استعمال کرنے سے روک دیا اور یہاں میڈیکل کالج کے قیام کی منظوری دی. عدالت نے کہا کہ مجوزہ میڈیکل کالج کے ساتھ ہاسٹل بھی بنایا جائے گا, جبکہ اسپتال چلانے کے لیے ٹرسٹیز کے نام بھی دوران سماعت زیر بحث آئے. اس حوالے سے عدالت نے بتایا کہ ٹرسٹ میں شامل ہونے کے لیے تمام افراد سے رضامندی لی جائے گی. عدالت نے حکومت سندھ سے 30 سال میں عمارت سے کمائی گئی آمدن کی تفصیلات بھی طلب کی. سندھ حکومت نے ہائی کورٹ کے حکم کے خلاف اپیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے. قصر فاطمہ کا تاریخی پس منظر آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں. کراچی کے ساحلی علاقے کلفٹن میں واقع موہٹا محل قیام پاکستان سے قبل رائے بہادر شیورتن موہٹا نامی ایک ہندو تاجر نے 1927 میں تعمیر کروایا. اس پیلس کا ڈیزائن آغا احمد حسین نے تیار کیا, جن کا شمار بر صغیر کے پہلے عظیم مسلم آرکیٹیکٹس میں ہوتا ہے. یہ عمارت 18,500 مربع فٹ رقبے پر تعمیر کی گئی. کراچی کے معروف تاریخ دان عثمان ڈموہی لکھتے ہیں کہ کاروباری شخصیت شیورتن مارواڑی نے اپنی بیوی کے لیے پٹیالہ طرز کی عمارت تعمیر کروائی. آرکیٹیکٹ آغا احمد حسین نے جے پور سے آ کر یہ عمارت ڈیزائن کی. عمارت کی تعمیر میں مغل فن تعمیر کے انداز کو پیلے گزری سٹون میں ڈھالا گیا.
और जोधपुरी पिंक स्टोन का भी इसमें इस्तेमाल किया गया। तकसीम हिंद के बाद कराची पाकिस्तान का दारुल हुकूमत करार पाया तो मोहटा पैलेस को वजारत खारजा के दफ्तर में तब्दील कर दिया गया। बाद में इस महल की चाबियां मुंबई में बानिया पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह की रिहाइशगाह के बदले मादरे मिल्लत फातिमा जिन्नाह को थमा दी गईं, जो इतने बड़े घर में तनहा रहा करती। इसी इमारत से फातिमा जिन्नाह ने अयूब खान के खिलाफ सदारती इंतखाब की मुहिम चलाई। फातिमा जिन्नाह की वफात के बाद उनकी बहन शीरी जिन्नाह ने 1980 में अपने इंतकाल तक यहाँ क़याम किया, जिसके बाद वर्सा की बाहमी चपकलिश के बाइस इमारत को मुकफिल कर दिया गया। कई साल तक मोहटा पैलेस के दरो दीवार पर गर्द जमती रही और फिर 90 की दहाई में सिंध हुकूमत ने 6 करोड़ 10 लाख रुपए की रकम से ये इमारत खरीद कर इसकी तज़ीन और आराइश की और मोहटा पैलेस को सकाफती विरसा करार देकर अजायब घर में बदल दिया। इस इमारत के मालिकाना हुकूक के हवाले से पहली मरतबा केस 1971 में फातिमा जिन्नाह की बहन शीरी जिन्नाह की जानिब से दायर किया गया था, जिन्होंने अपनी बहन के इंतकाल के बाद वरासती सर्टिफिकेट के लिए अदालत से रुजू किया। बाद अज़ां 1980 में शीरी जिन्नाह की वफ़ात के बाद ट्रस्ट उनकी पैरवी कर रहा है, जिनका दावा है कि ये इमारत ट्रस्ट की मलकियत है। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे कि जो कुछ अदालत में इस केस को सुनाया गया और जो फैसला सुनाया गया, इसकी मज़ीद तफसीलात क्या हैं। इख्तियार खोकर साहब नुमाइंदा ख़ुसूसी दुनिया न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं मोहटा पैलेस से बराह रास्त। जी इख्तियार खोकर साहब, जो फैसला सुनाया गया है इसके बारे में आप क्या हमें बता सकती हैं? जी मसूद साहब, जो फैसला आया है ये बड़ा अहम फैसला है, लेकिन इसका जो सबसे बड़ी एक अहम बात है वो ये है कि जो मोहटा पैलेस ट्रस्ट जो इस जिनके कब्ज़े में है या जिसके तहत ये इदारा ये इमारत चल रही है, उनसे मैंने रब्ता किया है कि वो क्या कहते हैं और उनका मौक़िफ़ इस पर क्या है। तो उनका तो ये कहना है कि ये इस फैसले के सिलसिले में हमारा जो मौक़िफ़ है वो सुना ही नहीं किया और हमें सुने बगैर ये फ़ैसला दिया गया। और इसके लिए उनका ये भी कहना है कि ये जो इमारत है ये 1995 में इस ट्रस्ट के हवाले हुई और ये बाकायदा हाई कोर्ट के हुक्म के तहत हुई। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सबीउद्दीन अहमद की सरबराही में जो बेंच था उसमें सिंध हुकूमत ने दरख्वास्त दी थी कि ये इमारत एक जो नेशनल कौमी वर्सा है वो हमें हवाले की जाए और सिंध हुकूमत इसकी अदायगी करेगी। तो अदालत ने बाकायदा उसके लिए अपना जो उनका नाज़िर है उसकी कीमत तय की और मार्केट कीमत तय की 6 करोड़ रुपए तकरीबन, और उसके बाद नाज़िर के ज़रिए ये इमारत दी गई। उनका ये भी दावा है कि ये जो दोनों ट्रस्टी हैं उन दोनों ट्रस्टी से भी अदालत ने राय ली थी और उनकी भी जो उसमें हिमायत और उसमें शामिल थी कि उन्होंने भी उसमें कोई मुखालफत नहीं की थी। तो अदालत के ज़रिए उनका कहना है कि ये हमने ट्रस्ट ने जिसका बोर्ड ऑफ ट्रस्टी का जो डायरेक्टर है या जो सरबराह है वो गवर्नर सिंध है और उसमें जहांगीर तरीन साहब है, हमीद हारून साहब हैं, शौकत तरीन साहब हैं और बड़े बड़े जो है ना अहम शख्सियात जो है इस ट्रस्ट में। तो ये एक अहम मसला है जो यकीनन उनका ये कहना है कि हम इस फैसले के खिलाफ अपील में जाएंगे और हमारा मौक़िफ़ नहीं सुना गया। अदायगी किसको की थी, किससे खरीदी थी, इसके बारे में बताया इन्होंने कि किसको ये अदायगियाँ की गई थी? ये सिंध हुकूमत ने जो अदायगी की थी ये बेसिकली ये पैसे आए थे वफाक से, यानी कि बेनज़ीर साहिबा का दौर था। उस वक्त एक सेवर रेफल टिकट के नाम से एक फ़ंड जनरेट किया गया था। तो ये पैसे बेनज़ीर साहिबा जब वज़ीर आज़म थी तो उन्होंने सिंध हुकूमत को दिए थे और इस ट्रस्ट को दिए थे और ये पैसे सिंध हुकूमत ने वो जो बोर्ड उनको अदालत में जमा कराए थे और कि ये कीमत के तौर पर ताकि जो है ना उनके जो मालकान हैं जो ट्रस्टीज़ हैं उनके हवाले किए जाएं। ठीक है, मगर इसमें शीरी जिन्नाह जो है उन्होंने इस पर मुकदमा कर दिया था और फिर ये केस चलता रहा और आज इसका ये फैसला आया है। तो अब सिंध हुकूमत का मानना यही है कि मालिकाना हकूक़ इसके सिंध हुकूमत के पास हैं, लिहाजा वो इसको चैलेंज करेगी। जी हाँ, अब मसला ये है कि इसमें आम बात ये है मसूद साहब के जब मैंने मालूमात हासिल की है तो उसमें यह बात है कि अदालत में जो असिस्टेंट एडवोकेट जनरल थे सिंध हुकूमत के गुलाम कादर उकेली साहब वो मौजूद थे। ऐसी बात नहीं है कि सिंध हुकूमत को कोई नोटिस नहीं था, ये सिंध हुकूमत को बाकायदा नोटिस था और उकेली साहब ने अदालत में इस पर बाकायदा कंसेंट दी है और मेरी बात भी हुई है उस असिस्टेंट एडवोकेट जनरल से कि आपने किस बुनियाद पे इस पर कंसेंट दी कि इस तारीखी इमारत पे और तारीखी जो शानदार हमारा वर्सा है इस पर कॉलेज कायम किया जाए। उन्होंने कहा कि जी मैंने किसी से पूछा नहीं। तो ये एक बहुत बड़ा मामला है
کہ سندھ حکومت کا جو اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل ہے انہوں نے جا کے کنسنٹ دی عدالت میں، اور جس کا اور یہ بھی کہتا ہے کہ نہ میں نے ایڈوکیٹ جنرل سے پوچھا، نہ محکمہ کلچر سے پوچھا، اور نہ ہی سندھ حکومت سے پوچھا، یعنی کہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل نے اپنے طور پر جا کے جو ہے نا یہ مطلب یہ کنسنٹ دے دی، اور ظاہر ہے عدالت کا وہ جو حکومت کا نمائندہ تھا تو اس بیس پہ عدالت نے یہ فیصلہ کر دیا. تو یہ ایک بہت بڑی زیادتی ہے کہ ہمارے مطلب ایک اتنا بڑا قومی ورثہ ہے اور شاندار قومی ورثہ ہے. دنیا کی قومیں ایسے قومی ورثے پر فخر کرتی ہیں، ان کو سنبھال کے رکھتی ہیں، اور ہم لوگ جو ہے نا کالج بنا کر اور یہ بنا کر اس کا حلیہ بگاڑنے پہ تلے ہوئے. اچھا یہ بتائیں، قصر فاطمہ کو میڈیکل کالج میں بدلنے کی عدالتی حکم کو موہٹا پیلس ٹرسٹ کیسے دیکھتا ہے؟ دیکھیں یہ زبردست بات ہے کہ موہٹا پیلس ٹرسٹ جو ہے کے حوالے جب ہوا 95 میں، سب سے پہلے انہوں نے تو 99 تک اس کی تزئین و آرائش کی، اور اس کی باقاعدہ پھر 99 سے اس کو کھولا، اور اس میں زبردست قسم کی مطلب اس کی مطلب تزئین و آرائش ہے. اس میں نمائشیں ہوتی ہیں، خاص طور پر کلچرل اور میوزک کے جو پروگرام ہیں قومی سطح کے وہ یہاں ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس میں کتابوں کی نمائشیں ہوتی ہیں، اور ہمارے جو قومی فنکشن ہے پاکستان ڈے، کشمیر ڈے، اس کے حوالے سے فنکشن ہوتے ہیں، اور کارپوریٹ فنکشن جو ہے وہ بھی یہاں کرائے جاتے ہیں. تو یہ انہوں نے میوزیم کے طور پر، قومی میوزیم کے طور پر انہوں نے اس کو تبدیل کر کے رکھا ہے، اور اس کی جو ہے نا اس وقت تک جو دیکھ بھال ہے وہ بڑی زبردست ہو رہی ہے. اور اس وقت تک عمارت جو ہے وہ اس کراچی یعنی میڈیکل کالج کے حوالے سے کوئی ان کا موقف نہیں ہے. مگر اختیار کھوکر صاحب، ثقافتی ورثہ قرار دیے گئے مقام پر کمرشل تقریبات، شادی بیاہ کا انعقاد کرنا، کارپوریٹ تقریبات کرنا، یہ تو زیادتی ہے نا. یعنی موہٹا پیلس ٹرسٹ نے اس کی اجازت دی کیسے؟ یہ میں نے معلومات کی اور ان سے پوچھا بھی، ٹرسٹ کے جو لوگ ہیں ان سے میں نے پوچھا کہ جی یہاں پر خاص طور پر جو اعتراض ہوا تھا سب سے زیادہ وہ شرمیلا فاروقی صاحبہ کی منگنی کا ہوا تھا، پاکستان پیپل پارٹی کی ایم پی ہیں، تو یہ فنکشن کیسے ہوا؟ اور ظاہر ہے عدالت نے بھی اسی پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے. تو یہ بتایا گیا کہ ٹرسٹ نے عدالت میں بھی یہ موقف اختیار کیا، اور یہ بات بتائی ہے کہ ان کے جو والد صاحب تھے مرحوم شرمیلا فاروقی صاحب نے، انہوں نے درخواست یہ دی کہ ان کی جو کمپنی ہے نیشنل بیٹریز، ان کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے بورڈ کا سالانہ عشائیے کی تقریب ہوگی. تو اس نے سالانہ عشائیے کی تقریب کی مطلب درخواست دے کر اور بیٹی کی منگنی کر دی. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ شادی کی انہوں نے اجازت دی نہیں تھی، ان کا یہ موقف ہے. لیکن یہ ایک بہت بڑا البیہ ہے کہ اتنے زبردست شاندار ورثے کو اس مقصد کے لیے استعمال کیا گیا. باقی جو کارپوریٹ فنکشنز ہیں مسعود صاحب، وہ عام طور پر کلچرل اور میوزیکل اور کارپوریٹ کلچر جو ہے فنکشن جو ہے وہ اس ایسی جگہ پر دنیا میں ہوتے رہتے ہیں کہ اور باقاعدہ SOPs کے تحت اگر وہ فنکشن ہوتے ہیں تو اس میں تو میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے. جی بہرحال عدالت نے اس کی تفصیلات مانگی ہے سندھ حکومت سے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اختیار کھوکر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر نیوز بریک لیں گے اور نیوز بریک کے دوران آپ ہیڈ لائنز دیکھ سکیں گے، جس کے بعد پروگرام جاری رہے گا. نیب آرڈیننس میں ترمیم کو غنیمت جان کر احتساب عدالت میں کیسز ختم کرانے کے لیے ملزمان اور ان کے وکلاء نے بھاگ دوڑ شروع کر دی ہے. سابق صدر آصف علی زرداری پہلے سیاستدان ہیں جنہوں نے نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت ریلیف کے لیے آج احتساب عدالت سے رجوع کیا. اسلام آباد کی احتساب عدالت میں آصف زرداری کی جانب سے نیب ریفرنس میں فرد جرم عائد کرنے کے بجائے بری ہونے کی درخواست کی گئی. آصف زرداری 8 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشن کے کیس میں 4 ماہ بعد خود عدالت میں پیش ہوئے. ان کے وکیل فاروق ایچ نائک نے دلائل دیے کہ مشکوک ٹرانزیکشن کیس پرائیویٹ پارٹیز کے مابین ایک ڈیل ہے، اس لیے ان کے موکل کے خلاف فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی. انہوں نے کہا کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کے نفاذ کے بعد نہ کیس بنتا ہے اور نہ ہی یہ کیس اب نیب اور احتساب عدالت کی دائرۂ اختیار میں آتا ہے. احتساب عدالت کے جج سید اصغر علی نے استفسار کیا، پہلے یہ بتائیں کہ آپ کی درخواست قابل سماعت کیسے ہے؟ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ آصف زرداری پر نہ اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام ہے، نہ رشوت لینے کا الزام ہے اور نہ ہی اس کیس میں قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا کوئی الزام ہے. فاروق ایچ نائک نے نقطہ اٹھایا کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت اس معاملے کی اس عدالت میں کارروائی نہیں چل سکتی اور اگر ایسی کوئی کارروائی ہوئی تو غیر قانونی ہوگی. فاروق ایچ نائک نے معزز عدالت سے مکالمے میں کہا کہ آپ ہماری بریت کی درخواست تحمل سے سنیں.
बरीयत की दरख्वास्त पर नैब का जवाब आने दें, फिर हम केस आगे चलाएंगे। अदालत ने दरख्वास्त पर फैसला महफूज करते हुए कुछ देर बाद आसिफ जरदारी की बरीयत की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी और फर्द जुर्म आयद करने के लिए 28 अक्टूबर की तारीख मुकर्रर कर दी। ताहम गौर तलब बात यह है कि इस दौरान समाअत पर नैब प्रोसिक्यूटर वसीम जावेद ने आसिफ जरदारी की बरीयत की दरख्वास्त की किसी किस्म की मुखालफत की बजाय ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालत जो हुक्म देगी नैब उसके मुताबिक अमल करेगी। और दिलचस्प बात यह है कि नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से पीपल्स पार्टी का रवैया बड़ा हैरान कुन है, ताज्जुब खेज भी है। एक जानिब पीपल्स पार्टी की लीडरशिप नैब ऑर्डिनेंस की तरमीम में मुमकिना इस्तेफादे की कतार में सबसे पहले नंबर पर खड़ी है, तो दूसरी जानिब साबिक चेयरमैन सेनेट रज़ा रब्बानी साहब जो हैं वो पीपल्स पार्टी के नैब में तरमीम के सबसे बड़े नाक़िद भी हैं। जो नया नैब का ऑर्डिनेंस आया है उस ऑर्डिनेंस को हम रद्द करते हैं। ये काला कानून है। ये जो बुनियादी नैब ऑर्डिनेंस 1999 का है ये उसके बुनियादी उसूलों और प्रिंसिपल्स के खिलाफ है। ये ऑर्डिनेंस जो है ये ईगो सेंट्रिक और पर्सन स्पेसिफिक है। ये कानून कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट से हिट होता है कि ये कानून जो है वो वुज़रा ने मुरतब किया। ये वो तमाम लोग हैं जिनके एक्ट्स को नैब के परव्यू से या नैब के ऑर्डिनेंस से निकाल दिया गया। जब आप ये तमाम चीज़ें निकाल देते हैं तो फिर नैब का ऑर्डिनेंस रह क्या जाता है? फिर आप कौन सी अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे हैं? इसी बेसिस के ऊपर ये ऑर्डिनेंस जो है वो खड़ा नहीं हो पाता। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के निफाज के बाद पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी महज ट्विटर पैगाम में चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी को गैर कानूनी और बदनीयती पर मबनी करार दिया था और रस्मी तनकीद करते हुए ये कहा था कि सिलेक्टेड हुकूमत अपोजिशन को मुसलसल निशाना बनाए रखना चाहती है और ख़ुद को एहतसाब से बचाना चाहती है। बिलाशुबा पीपल्स पार्टी नैब के कानून और चेयरमैन नैब की ताहुक्मसानी तोसी की ज़ाहिरी मुखालफत करती है, लेकिन आसिफ अली जरदारी भी नैब की इसका सामना ज़रूर कर रहे हैं। लेकिन अंदरून खाना लगता यह है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत और नैब एक दूसरे से मुतसादिम नहीं। इस प्रोग्राम में कामरान खान साहब ने पिछले महीने अपने तजज़िये में यह वाज़ेह किया था कि पीपल्स पार्टी नैब ऑर्डिनेंस के खिलाफ सियासी नारेबाजी और शोर ज़रूर मचाएगी, लेकिन आसिफ जरदारी को जस्टिस जावेद इकबाल की तौसी या नैब तरमीम पर कोई एतराज़ नहीं होगा और इसके नताइज भी सामने आएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से इस वक्त जो सुकून है या खामोशी है उससे लगता है कि हुकूमत जस्टिस जावेद इकबाल को ही चेयरमैन नैब के ओहदे पे बरकरार रखना चाहती है। पीटीआई हुकूमत को इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी की खामोश रजामंदी भी हासिल है। ये हमें इंतहाई अहम मोतबर ज़राए कहते हैं। दिलचस्प बात यह है कि 2017 में भी जस्टिस जावेद इकबाल का नाम पीपल्स पार्टी ने ही पेश किया था। कुछ शायद बयानात आपको देखने में मिले, मगर पीपल्स पार्टी खासतौर पर जनाब आसिफ अली जरदारी जनाब जस्टिस जावेद इकबाल की एक्सटेंशन के हामी है और इसके असरात भी वो गिन रहे हैं और जो देखने वाले हैं वो देख सकते हैं। नैब में पीपल्स पार्टी रिलेटेड मामलात, कई दूसरे मामलात, हमारी इत्तलात के मुताबिक कई एक अहम मामलात आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की जानिब भी बढ़ रहे हैं। पीपल्स पार्टी से मुंसलिक मामलात को अगर आप गौर से देखें तो आपको इसमें बड़ी दिलचस्प कैफियत नजर आएगी। याद रखें कि अब जबकि जनाब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की एक्सटेंशन होगी, पीपल्स पार्टी की खामोश या एलानिया रजामंदी आपको नज़र आएगी और ये बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट है जो कि होने जा रही है। यकीनन इसके असरात भी आप देखेंगे और नैब के केसेस में नज़र आएंगे। और इस तमाम सूरत हाल पे हम बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब वक्त निकालने के लिए। आपसे जानना चाहेंगे कि नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी का जो रवैया है वो हैरान कुन भी है और ताज्जुब खेज़ भी है। एक जानिब आपकी लीडरशिप इस ऑर्डिनेंस पर तनकीद कर रही है, इसे हदफ तनकीद उसने बनाया हुआ है, और दूसरी जानिब इसी से मुस्तफ़ीद होने के लिए बरीयत की दरख्वास्त जमा करा दी है। ये दोहरा मेयार नहीं है? देखिए, एक तो ये प्योरली एक लीगल डिस्कशन है कि जो हम इसमें कर रहे होंगे कि आज की दरख्वास्त के हवाले से जो आपने कुछ उसके इंट्रोडक्शन भी दिया, वो दरख्वास्त जो फ़ारूक नाइक साहब ने वहाँ पर जमा कराई, वो दरख्वास्त गालिबन बेहतर जवाब तो फ़ारूक नाइक साहब दे सकते हैं, लेकिन मेरा ख्याल ये कि वो 265K के तहत उन्होंने जमा कराएगी
اور وہ کسی بھی ملزم کو کسی بھی وقت وہ درخواست دائر کرنے کی قانوناً اجازت ہوتی ہے کہ اگر اس کے خلاف کوئی انکریمنیٹنگ ایویڈنس نہ ہو. ہم یہ سمجھتے ہیں, ہمارے وکلاء کا یہ سمجھنا ہے کہ کوئی ایسی انکریمنیٹنگ ایویڈنس موجود نہیں ہے. اور دوسرا, ابھی حالیہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا ہے, اور اس فیصلے کے اندر بھی سپریم کورٹ نے جو ججمنٹ میں جو لوگوں کو بیل گرانٹ کی اسی کیس میں, اس میں سپریم کورٹ نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ یہ تو پرائیویٹ پارٹیز کے درمیان ٹرانزیکشنز ہیں, اس میں اسٹیٹ کا جو خزانے کا ناجائز استعمال ہے وہ کہاں پر آ گیا, نیب کا آرڈیننس کا اس کے اوپر اطلاق کیسے ہوتا ہے. اور یہ بڑی سخت آبزرویشنز دے کے آپ کہیں گے تو میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے پھر لوگوں کو ضمانتیں بھی دیں. گزارش یہ ہے کہ اگر نیب قوانین کے اوپر بات کریں تو پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف تو ہمیشہ سے شروع سے بڑا واضح رہا ہے اس پہ. اور بہرحال میں تو یہ بھی استدعا کروں گا آپ سے کہ آپ میرا موقف بھی اس میں رہنے دیجئے, آپ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا موقف بھی رہنے دیجئے, لیکن ذرا ایک نظر دوڑائیے تو صحیح جو پچھلے 4 سال میں جو نیب کی کارکردگی رہی, کیا اس کے میں سیاستدانوں کے علاوہ جو لوگ تھے, جیسے اس پر بھی بات کرتے ہیں, مگر آپ نے ذکر پنجاب یونیورسٹی کے ٹیچرز ہیں فاروق نائک صاحب کا آپ نے ذکر کیا, ان کے وکیل کا ذکر کیا, تو آج انہوں نے فرمایا کہ آصف علی زرداری کے وکیل بھی ہیں فاروق نائک صاحب, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ نئی جو ترمیم ہے اس کے تحت اب آصف علی زرداری صاحب کا کیس نیب کے دائرہ اختیار میں اور احتساب عدالت کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا, لہٰذا انہوں نے یہ درخواست کی تھی کہ ان کو بری کیا جائے. تو اس قانون کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے آج درخواست جمع کرائی ہے. تو میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ یہ دوہرا معیار نہیں ہے, آپ اس کو ایک طرف تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, ایک طرف اس سے مستفید ہو رہے ہیں. دیکھیے, دوہرا معیار تو آپ کے نزدیک شاید ہوگا اور آپ شاید اس کو بنا کے پیش بھی کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن ہمارے نزدیک یہ لیگل جو پوزیشن ہے وہ اس وقت یہی ہے کہ جو آرڈیننس, جو قانون اس وقت ان پلے ہے, وہ آرڈیننس جاری ہونے کے بعد وہی ہے. تصور یہی کیا جائے گا قانون میں کہ جو آرڈیننس آ چکا ہے وہ قابل عمل ہے, اور وہی اطلاق ہوگا جب تک کہ وہ آرڈیننس ایکسپائر نہ ہو جائے یا وہ آرڈیننس پارلیمان کا کوئی ہاؤس اس کو ریجیکٹ نہ کر دے. تو اس وقت تک کی تو جو قانونی صورتحال ہے وہ تو ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اور جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ شاہد خاقان عباسی ہیں یا مفتاح اسماعیل ہیں, انہوں نے اس آرڈیننس کی بنیاد پر ریلیف لینے سے انکار کر دیا ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کی قیادت کا یہ عمل جو ہے یہ اخلاقی طور پر درست ہے؟ میں نے ایسی کوئی خبر نہیں دیکھی, نہ ہی میرے علم میں ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب کا کیا موقف ہے. بہرحال یہ خبر میں نے ضرور دیکھی کہ ان کے کیسز میں جو کچھ ان کے کو ایکیوزڈ تھے انہوں نے یہ درخواست ضرور موو کی ہے. اس کے بارے میں لا علم ہوں, لیکن اگر کوئی واضح چیز سامنے آئے تو پھر ہی اس کے اوپر کوئی موقف دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو پیپلز پارٹی کا ایکچوئل موقف کیا ہے؟ کیونکہ جیسے میں نے ذکر کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے یہ خبر نہیں دیکھی, لیکن کیا یہ اخلاقی طور پر درست ہے؟ ہمارا موقف بڑا سمپل ہے, میں آپ کو اسی کی طرف توجہ دلا رہا تھا کہ دیکھیے, ہم سیاستدان کیونکہ ماحول ایسا ہے کہ جس کے اندر کہا جاتا ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, ہمارا جو کہنا ہے, ہماری جو گریونسز ہے آپ ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دیجئے, لیکن فیئرنیس کے اوپر آپ ایک فیصلہ کیجئے کہ کیا نیب کی کارکردگی پچھلے 4 سالوں میں آبجیکشنیبل نہیں رہی, کیا مرحوم بریگیڈیئر اسد منیر جو ایک سخت اقدام کی جانب مجبور ہوئے, کیا وہ ایک سیاستدان تھے, کیا ان کی نیب نے ہراسمنٹ نہیں کی. پنجاب یونیورسٹی کے ٹیچرز کا کیسز آپ کے سامنے موجود ہیں. ابھی آج سے 2 ہفتے قبل ایک صاحب ان کو انویسٹیگیشن کے لیے نیب کے دفتر بلایا گیا, اور نیب کے دفتر سے باہر نکلتے ہی انہیں ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ وہاں پر وفات پا گئے. اور پچھلے 4 سالوں میں آپ چھوڑ دیجئے کہ جو سیاستدان کہتے رہے جو ہم نے نیب کے خلاف باتیں کی, آپ EU کی رپورٹس دیکھ لیجئے, آپ ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹ دیکھ لیں, دیگر انسانی حقوق کے اداروں کی آپ رپورٹس دیکھ لیں, سپریم کورٹ کی ججمنٹس دیکھ لیں, ہائی کورٹ کی ججمنٹس دیکھ لیں, کہ جس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی اور کلیئرلی انہوں نے کہا کہ نیب ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ایک ٹول کے طور پر استعمال ہو رہا ہے. حتیٰ کہ چیف جسٹس کھوسا نے اس حد تک کہا کہ اس ملک کے اندر جو پرسیپشن ہے وہ پرسیپشن یہ ہے کہ جو احتساب ہے وہ انجینئرڈ ہے اور لاپ سائڈڈ ہے. تو ہماری جو گریوینسز ہیں, ہمارا جو کہنا ہے اس کو تو آپ سائڈ پہ رکھ دیں, لیکن یہ جو اتنا بڑا مواد آپ کے سامنے موجود ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ٹھیک, مگر میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ نیب ترمیمی آرڈیننس پر آپ کی پارٹی کا موقف کیا ہے؟ ہمارا موقف بڑا کلیئر اور بڑا, آپ نے رضا ربانی صاحب کا کلپ بھی سنایا, آپ نے بلاول بھٹو صاحب کی ٹویٹ بھی دکھائی, اس ٹویٹ کے اندر بھی ان کا موقف سامنے رکھا گیا جس میں انہوں نے 2 باتیں کی. پہلی بات بلاول صاحب نے یہ کی
کہ جو نیب چیئرمین کی جو ایکسٹینشن ہے جو اس آرڈیننس کے ذریعے دی گئی ہم اس کی بھرپور مخالفت کرتے ہیں. پھر دوسری بات انہوں نے کی کہ اس نیب آرڈیننس کے اندر جو ترمیم کی گئی ہیں اس میں سے ایک ترمیم ایسی ہے کہ جس میں وفاقی کابینہ کو اور اس کے تمام فیصلوں کو بری ذمہ قرار دے دیا گیا ہے اور اس کے اوپر اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. اس سے واضح اور واشگاف الفاظ میں موقف اگر نہیں ہے تو اس کے علاوہ پھر آپ کو اور کیا اس میں چاہیے؟ اچھا، بلاول صاحب نے اپنے ٹویٹ میں صرف چیئرمین نیب کی توسیع کو تنقید کا نشانہ بنایا، باقی شکوں کو نشانہ نہیں بنایا انہوں نے. نہیں، وہ یہ موقف ان کا آن ریکارڈ ہے. جس طرح رضا ربانی صاحب کا بھی آپ نے دکھایا کہ اس میں جو کچھ شکیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر وفاقی کابینہ، ابھی تو ہم یہی تو ہمارا کہنا ہے کہ وفاقی کابینہ کے جو فیصلے ہیں جن کے اندر سب سے بڑے جو LNG کے ابھی ریسنٹلی ہو رہے ہیں، اور بدقسمتی سے یہ آنے والی سردیوں میں پاکستان میں گیس اویلیبل نہیں ہوگی، جس طرح کے فیصلے کیے گئے، آٹا سکینڈل آیا، چینی سکینڈل آیا، ان ساری چیزوں کو تحفظ دینے کے لیے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سے دوائیوں کا سکینڈل ہے، ان ساروں کو تحفظ دینے کے لیے وفاقی کابینہ کے جو فیصلے ہیں ان کو اسپیشلی ایڈریس کیا گیا ہے اس قانون میں اور ان کو بری ذمہ قرار دیا گیا. بہت بہت شکریہ آپ کا مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. گفتگو آپ نے سنی. یہاں پر ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد بات کریں گے نیب نے بیوروکریسی کو ترمیمی آرڈیننس پر فیصلوں سے روک دیا ہے اور وزارت قانون سے اہم قانونی نکات پر رائے طلب کر لی ہے. آرڈیننس کا اطلاق ماضی کے کیسز پر ہوگا یا نہیں، تاحال اس پر کنفیوژن موجود ہے. بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. نیب ترمیمی آرڈیننس کے تحت تمام وفاقی اور صوبائی حکومتوں اور کمیٹیوں کے اجتماعی فیصلوں کو قانونی جواز مل چکا ہے. ٹیکس لیویز اور بینک معاملات کو نیب سے خلاصی مل گئی ہے. بیوروکریٹس کو سرکاری فیصلوں میں نیک نیتی کا سہارا مل گیا ہے، جبکہ کاروباری برادری کو نیب کی مبینہ ہراسگی سے مکمل چھٹکارا مل گیا ہے. جبکہ آرڈیننس کی روح کے مطابق مفاہمانہ ریلیف کا اطلاق ماضی کے کیسز پر بھی ہوگا. گویا کرپشن کیسز کے متعدد ملزمان کی لاٹری نکل آئی ہے. فی الوقت قومی احتساب بیورو اس حوالے سے ابہام اور تذبذب کا شکار ہے. اس گومگو کیفیت میں نیب میں فیصلہ سازی عارضی طور پر منجمد ہو گئی ہے. غیر یقینی اور غیر واضح صورتحال میں بظاہر عدالتیں بھی محتاط رویہ اختیار کی ہوئی ہیں. نیب کیسز میں آئندہ کے لاہے عمل اور مکمل لیگل روڈ میپ کے لیے نیب نے وزارت قانون سے ترمیمی آرڈیننس پر قانونی رائے مانگ لی ہے اور وزارت قانون کی رائے آنے تک نیب میں تمام معاملات پر فیصلے معطل رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے. نیب ہیڈ کوارٹرز نے تمام ریجنل دفاتر کو خط لکھ کر تمام معاملات پر فیصلے لینے سے روک دیا ہے. خط میں کہا گیا ہے کہ نیب نے وزارت قانون سے نئے آرڈیننس سے متعلق کئی سوالات پر وضاحت اور تشریح مانگی ہے. نیب ہیڈ کوارٹر نے ریجنل آفس سے نیب آرڈیننس پر رائے طلب کرتے ہوئے ہدایت کی ہے کہ آرڈیننس کے تحت نیب کے زیر تفتیش بہت سے مقدمات کو دیگر متعلقہ فورمز اور عدالتوں کو بھیجنا ہوگا. اس لیے نیب کے علاقائی بیوروز کی اس حوالے سے اگر کوئی سفارشات ہیں تو ان کو جلد از جلد آگاہ کیا جائے. صرف نیب ہی نہیں بلکہ عدالتیں بھی کرپشن کیسز میں آئندہ کی ممکنہ حکمت عملی پر غور کر رہی ہیں. پرسوں احتساب عدالت اسلام آباد میں LNG ریفرنس کے شریک ملزمان نے نیب ترمیمی آرڈیننس کی بنیاد پر ریفرنس خارج کرنے کی استدعا کی تھی. ملزمان کے وکیل بیرسٹر ظفر اللہ نے دلائل دیے کہ ترمیمی آرڈیننس کے بعد نان پبلک آفس ہولڈرز پر نیب کا دائرہ اختیار ختم ہو گیا ہے، اس لیے احتساب عدالتوں میں کیس ختم کیے جائیں. تاہم نیب نے ریفرنس ختم کرنے کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ کابینہ کے فیصلوں کو جو نیب سے استثناء دیا گیا وہ 6 اکتوبر 2021 یعنی آرڈیننس کے نفاذ کے بعد آنے والے فیصلوں پر ہوگا. اس پر عدالت نے نیب سے تفصیلی جواب مانگ لیا. یاد رہے کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان بیرسٹر خالد جاوید خان نے اسی پروگرام میں انٹرویو کے دوران یہ تصدیق کی تھی کہ نیب ترمیم کا اطلاق ماضی کے کیسز پر بھی ہوگا. جو کلیکٹیو باڈیز ہیں، کابینہ، اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ایکنیک، NFC، ان کی لیے نیب کی جورسڈکشن سے مکمل طور پہ اس کو باہر نکالا گیا ہے. میں دوبارہ جاننا چاہوں گا کہ صوبائی کابینہ، ایکنیک، NFC، ECC، ان کے جتنے فیصلے ماضی میں ہو چکے ہیں وہ اب نیب کی گرفت سے باہر ہیں، نیب کی خاص طور پہ. جی، آئندہ کے لیے بھی، کیونکہ اب جورسڈکشنل یہ سوال ہے کہ ان کا اختیار اس پہ نہیں ہے، تو اس تمام جو ہیں نیب کی جورسڈکشن سے باہر جا چکے ہیں. دلچسپ بات ہے کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کے نفاذ کے اگلے روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق صدر آصف علی زرداری کی نیو یارک اپارٹمنٹ کیس میں ضمانت میں توسیع کی درخواست پر
बड़ी दूरअंदेशी का मुजाहरा किया था। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि नया ऑर्डिनेंस आ गया है, अब नैब केसेस में ज़मानत के मामला ट्रायल कोर्ट देखेंगे। इस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया था कि नए ऑर्डिनेंस के बाद ज़मानत की तमाम दरख्वास्तें अब आला अदलिया से खारिज हो जाएंगी। इस पर जस्टिस आमिर फारूक ने ऑब्जर्वेशन दी कि नए ऑर्डिनेंस के बारे में अपने तफ्तीशी अफसरान को भी बता दीजिएगा। कल इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद के तहत नैब को मुजारबा केस में मुलजिम का जिस्मानी रिमांड देने से इनकार कर दिया। अदालत ने नैब प्रोसिक्यूटर की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए हुक्म दिया कि तरमीमी ऑर्डिनेंस के निफाज के बाद जो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं, इस पर नैब का इख्तियार नहीं। इस मौके पर यह बताना ज़रूरी है कि LNG केस में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस की बुनियाद पर रिलीफ लेने से इनकार कर दिया है, जबकि खबरें हैं कि एहसन इकबाल ने भी ऐलान किया है कि वो नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस में नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस का सहारा नहीं लेंगे। इस सूरत हाल पर हम बात करेंगे साबिक़ डिप्टी अटॉर्नी जनरल, साबिक़ स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब और साबिक़ जज जनाब शाह खावर साहब। सर बहुत बहुत शुक्रिया शाह खावर साहब। सर ये नैब ने नए तरमीमी ऑर्डिनेंस के बाद अपने तमाम ब्यूरोज़ को अहम फ़ैसले लेने से, बल्कि कोई भी फ़ैसले लेने से रोक दिया है और वज़ारत क़ानून से अब उन्होंने वजाहत तलब की है इस ऑर्डिनेंस पर। आपको लगता है कि इस ऑर्डिनेंस में इबाहम मौजूद हैं जिसकी वजह से नैब को ये इक़दाम उठाना पड़ा? ये जो ऑर्डिनेंस सेकेंड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2021 जो प्रोमलगेट हुआ है, उसमें ये लिखा हुआ है कि ये फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें मैं नहीं समझता कि कोई अबहाम मौजूद है, और इसमें जो नैब ने कानूनी जो है राय के लिए इसको वजारत कानून को भेज दिया है, इसकी भी मुझे कोई जस्टिफिकेशन नज़र नहीं आ रही। देखिए बात ये है कि खुद चेयरमैन नैब जो हैं वो एक साबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं, कानून और आइन को बहुत अच्छी तरह समझते हैं। उन्होंने बहुत सारे ऐसे फैसले किए हैं कि जिसमें कानून की वजाहत की है उन्होंने। इसी तरह प्रोसिक्यूटर जनरल जो है वो भी एक साबिक जज हैं, रिटायर्ड जज ऑफ द लाहौर हाई कोर्ट हैं। तो उनको तो ये बात तो समझ आ रही है, उसमें तो कोई अभाव नज़र नहीं आ रहा कि उसमें जो दफ़ा 6 में एक तरमीम की गई है जिसमें उन्होंने ये वाज़े किया है कि जब तक कोई आइंदा आने वाला चेयरमैन नैब जो है वो उस तरीक़ाकार जो कि उस कानून में लिखा गया है उसके तहत उसकी तकर्रर नहीं होता, तो जो मौजूदा चेयरमैन, आउटगोइंग चेयरमैन जो होंगे वो उस वक्त तक उस ओहदे पर विराजमान रहेंगे। और दूसरा ये है कि एक एक्सेप्शन जो क्रिएट की गई है मौजूदा चेयरमैन के लिए कि उनको आइंदा 4 साल के लिए भी मजीद चेयरमैन नैब के लिए तैनाती पर गौर किया जा सकता है। तो देखिए बात यह है कि उसमें एक शिक बड़ी वाज़े मौजूद है। उसमें ये लिखा हुआ है इस तरमीमी ऑर्डिनेंस में कि इस तरमीमी ऑर्डिनेंस का इतलाक जितने भी पेंडिंग इंक्वायरीज हैं, इन्वेस्टिगेशंस हैं, ट्रायल्स हैं, रेफरेंसेस हैं या अदर प्रोसीडिंग्स हैं। अदर प्रोसीडिंग से मुराद है कि जो अपील की स्टेजेस के ऊपर भी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में या जो जमानतों की दरखास्तें पेंडिंग पड़ी हो उस पर भी इतलाक होता है। तो इसमें ये कहना कि इसका जो इतलाक है ये ऑर्डिनेंस आने के बाद जो केसेस होंगे उस पे होगा, इसका माजी से नहीं होगा, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं होगा, तो अगर वो ये तोजी ले रहे हैं तो फिर तो इस अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस आने की कोई फायदा ही नहीं है, कोई जरूरत ही नहीं थी। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई अभाम नहीं है। नैब को ये चाहिए था कि जैसे ही ये सेकंड अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस आया वो अपने एग्जीक्यूटिव बोर्ड की जो मीटिंग है चेयरमैन नैब बुलाते, उसमें प्रोसिक्यूटर जनरल को बुलाते, उसमें तमाम रीजनल नैब जो हैं रीजनल नैब के जो डायरेक्टरेट्स हैं उनके डीजीज को बुलाते और वहां पे खुद ये फैसला करते कि वो कौन कौन सी इंक्वायरीज, कौन कौन सी इन्वेस्टिगेशंस, कौन कौन से रेफरेंसेस जो कि मुख्तलिफ अदालतों में ज़ेर तजवीज़ हैं, वो जो इस नैब के तरमीमी ऑर्डिनेंस से जो उनके दायरे अख्तियार से निकाल दिए गए हैं उनको खुद एक पॉलिसी बना के। मगर सर ऐसा नहीं हुआ। आप भी वही बात कह रहे हैं जो हमारे प्रोग्राम में अटॉर्नी जनरल साहब ने कही थी, बिल्कुल आप भी वही बात फरमा रहे हैं
کہ اس کا اطلاق ماضی کے فیصلوں پر، حال کے اور مستقبل کے فیصلوں سب پر ہوگا. لیکن گزشتہ دنوں نیب نے LNG کیس کی سماعت کے دوران کہا تھا کہ نیب آرڈیننس کا اطلاق 6 اکتوبر کے بعد ہوگا، ماضی کے فیصلوں پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا. تو ایک ابہام تو ہے جو نیب میں موجود ہے. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ غلط موقف اختیار کیا. یا تو وہ جو پروسیکیوٹرز وہاں پہ کورٹس میں پیش ہو رہے ہیں جس کیس کا آپ نے حوالہ دیا، میں بھی اس میں کچھ لوگوں کی طرف سے، میں خود وکیل ہوں، تو ان کو ہدایات نہیں دی گئی پراپر، کیونکہ وہ جو نئے پروسیکیوٹرز ہیں وہ اپنے طور پر کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ خود کنفیوزڈ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ نیب کا ادارہ خود اس نے ایک کنفیوژن کریٹ کیا ہوا ہے. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس قانون میں یہ جو امینڈمنٹ آرڈیننس ہے اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. اس کو تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو LLB کا فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی اگر اس کو پڑھے گا تو وہ بھی اس کی جو اصل اسپرٹ ہے اس کو سمجھ جائے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیب کو شاید یہ خدشہ ہے کہ ان کے جو وسیع تر اختیارات تھے، کہ جو بزنس مین کو بھی، بیوروکریٹس کو بھی ایک چھوٹی موٹی جو پروسیجر لیپسز کی وجہ سے وہ وہاں پہ بلا لیتے تھے، ان کو گرفتار کر لیتے تھے، تو ان کا وہ اختیار جو ہے ختم ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وجہ سے نیب بطور ادارہ اس تذبذب کا شکار ہے، اور وہ اتنی آسانی سے ان کی جو اصل امپلیمنٹیشن ہے اس امینڈمنٹ آرڈیننس کی، اس میں لے تو لال سے کام کر رہے ہیں. اچھا، ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ نیب آرڈیننس کے آنے کے بعد سے اب تک چیئرمین نیب کی توسیع کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو سکا. آپ سمجھتے ہیں کہ نئے آرڈیننس کے بعد اس کی ضرورت ہے؟ 8 اکتوبر کو ان کی مدت جو ہے وہ خاتمے کی تاریخ ہے. دیکھیے وہ تو خیر ایک کافی قابل اعتراض امینڈمنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس امینڈمنٹ کا جو سب سے کنٹروورشل پہلو ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے ان کی مدت ملازمت اس آرڈیننس کے ذریعے اس وقت تک بڑھا دی ہے جب تک کہ کوئی نئے چیئرمین کا تقرر نہیں ہو جاتا اور وہ چارج نہیں لے لیتے. تو یہ تو ان کے فائدے میں ہے ایک بات. اور اس وجہ سے حالانکہ جو اصل نیب کا آرڈیننس ہے اس میں بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے کہ چیئرمین نیب جو ہے وہ 4 سال کے لیے تعینات ہوں گے اور وہ نان ایکسٹینڈیبل ہوگا. تو اس لیے ان کے پھر جب یہ آرڈیننس آ گیا، چونکہ وہ نافذ العمل ہو گیا، جب تک یہ چیلنج نہ ہو اور اس کی پروویژن کو سٹرائک ڈاؤن نہ کیا جائے، تو پھر ان کی تقرری کا جو ہے وہ نئے نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آرڈیننس خود پرووائڈ کر رہا ہے کہ جب تک نئے چیئرمین کا جو نیب آرڈیننس میں طریقہ کار دیا گیا تعیناتی کا، اس کے تحت جب تک وہ تعینات نہیں ہوں گے تو آؤٹ گوئنگ چیئرمین جو ہیں وہ اس وقت تک اپنے فرائض سر انجام دیتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اور یہ آرڈیننس جو ہے سر، ہم جانتے ہیں کہ 120 دن کے لیے اور ایک بار اسے ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے، اور اس دوران پارلیمنٹ سے اس کی منظوری ضروری ہے. اگر منظوری نہیں ہوتی پارلیمنٹ سے اس کی تو پھر چیئرمین نیب کی حیثیت کیا ہوگی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو آرڈیننس ہوتا ہے اس کی میعاد 120 دن ہوتی ہے. اگر 120 دن کے اندر اس کو پارلیمنٹ کے سامنے پیش کر کے منظور کرا دیا جائے تو وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ ہو جاتا ہے. لیکن اگر اس کے الٹ ہو جائے، اگر اس کو پیش کیا جائے اور اس کو پارلیمنٹ ریجیکٹ کر دے، تو یہ آرڈیننس بالکل اسی وقت اپنی موت مر جائے گا. لیکن اگر یہ دونوں صورتحال نہ ہوئی، اگر اس کو پیش ہی نہیں کیا گیا، تو 120 دن کے بعد جو ہے وہ ایک پروویژن موجود ہے آئین میں کہ اگر قومی اسمبلی ایک اکثریتی قرارداد کے ذریعے اس کو مزید 120 دن کے لیے ایکسٹینشن دے سکتی ہے اس آرڈیننس کو، لیکن اس کے بعد پھر کوئی ایکسٹینشن نہیں ہو سکتی. لیکن اگر آپ فرض کریں کہ یہ ٹوٹل 240 دن کے بعد بھی اگر یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں رہتا تو پھر یہ لیپس نہیں ہوگا، ریپیل ہو جائے گا. تو لیکن اس دوران جتنے بھی فیصلے ہوئے ہوں گے وہ آئین اور قانون کے نظر میں پروٹیکٹڈ ہوں گے، ان کو تحفظ حاصل ہوگا. شاخاور صاحب، کیا ایسی صورت میں چیئرمین نیب اپنے عہدے پر برقرار رہ پائیں گے؟ دیکھیں، جب جیسے ہی اگر یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہ بن سکا 120 دن کے اندر، اور فرض کریں کہ اس کے بعد اس کو مزید ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے مزید 120 دن کے اندر، اور جب یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بنے گا تو پھر چیئرمین نیب جو ہے وہ اسی وقت سبکدوش ہو جائیں گے جس وقت اس کی میعاد ختم ہو جائے گی اور یہ آرڈیننس جب ریپیل ہو جائے گا. ٹھیک. اور ایسے کوئی امکان نہیں ہے، جیسا کہ مختلف مواقع پہ ہم نے سنا کہ اگر ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں بھی بنتا تو آرڈیننس کے تحت لیے گئے فیصلے جو ہیں وہ پریویل کرتے ہیں؟ ایسی صورتحال نہیں ہے؟ بالکل ایسا ہے، کیونکہ آئین میں ایک پروویژن موجود ہے
कि उसमें लिखा हुआ है कि जो किसी भी कानून के रिपील होने का क्या इफेक्ट होगा। तो वो आर्टिकल 264 है आईन पाकिस्तान का, जिसमें ये वाज़ेह है कि जो लॉ या ऑर्डिनेंस जो रिपील हो गया हो, और लेकिन उस दौरान जब तक कि वो नाफिजुल अमल रहा, उसमें जितने इकदामात हैं, जितनी इंक्वायरीज हैं, जितने फैसले हुए हैं, जितनी सजाएं हुई हैं, जितनी बरियतें हुई हैं, वो सारी आइन और कानून की नज़र में प्रोटेक्टेड होती हैं, उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल होता है। शाखर साहब, आप कह रहे हैं कि चेयरमैन नैब ऐसी सूरत में अपने हुदे में बरकरार नहीं रहेंगे, लेकिन हमारे पास मिसाल मौजूद है। प्रोसिक्यूटर जनरल नैब असगर हैदर को ऑर्डिनेंस के ज़रिए तोसी दी गई, 3 साल की उनकी मियाद होती है, 3 साल की मज़ीद तोसी दी गई थी, और वो भी अपने ओहदे पर बरकरार हैं। तो ये मिसाल तो मौजूद है हमारे पास। जी बिल्कुल, ये बदकिस्मती की बात है कि प्रोसिक्यूटर जनरल जिनकी नैब ऑर्डिनेंस में 3 साल की ओहदे की मियाद है, लेकिन वो जब एक्सपायर हो गई तो उनको भी एक अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस के जरिए उनको आगे एक्सटेंड किया गया, बल्कि वो फिर उनकी 120 दिन मुकम्मल होने के बाद दोबारा नेशनल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन के तहत उनको मजीद 120 दिन की तोसी दे दी गई है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक गलत कॉन्सेप्ट है। ये आइन और कानून के साथ एक मजाक होता है कि जब एक कानून में एक मियाद मुकर्रर है तो फिर आप ऑर्डिनेंसेस के जरिए किस तरीके से वो कानून से आप रूगर्दानी करते हैं या उससे एक्सेस कर सकते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि नापसंदीदा इकदामात हैं। इसीलिए जितनी भी कवानीन साजी हैं वो ऑर्डिनेंसेस के जरिए नहीं होनी चाहिए, वो पार्लियामेंट में जो कानून साजी का एक तरीकाकार दिया हुआ है वो उसके मुताबिक ही हो तो वो ज्यादा पायदार चीजें हों। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शाह खावर साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे पाक अफगान तिजारत में कमी का रुझान है। तुरखम बॉर्डर पर सैकड़ों कंटेनर क्लियरेंस के मुंतजिर हैं। बात होगी एक ब्रेक के बाद। पाकिस्तान के शुमाल में वाखान पट्टी से बलूचिस्तान तक 2430 किलोमीटर तवील पाक अफगान बॉर्डर पर 16 मुकामात ऐसे हैं जहां से रिवायती तौर पर मुकामी लोगों की आमद-ओ-रफ्त और सरहदी तिजारत होती है, लेकिन सरहदी इलाकों में दहशतगर्दी, स्मगलिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के बढ़ते वाक़यात के पेश नज़र हुकूमत को मजबूरन उन 16 मुकामात को 5 सरहदी दरवाज़ों तोरखम, खरलाची और गुलाम खान अंगूर अड्डा और चमन तक महदूद करना पड़ा, जिनमें मजीद करते हुए सिर्फ तोरखम और चमन बॉर्डर से तिजारत और आमदोरफ्त की अब इजाज़त है। ताहम सरहदी इंतज़ामिया और महकमों की कसरत ने काम आसान करने के बजाय मजीद मुश्किल कर दिया है। रही सही कसर तालिबान को बॉर्डर मैनेजमेंट की सूझबूझ ना होने से पूरी हो गई है। तिजारती सामान की बिला रुकावट तरसील मुमकिन ना होने के बाइस कारोबारी तबके को बड़े पैमाने पर नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। अफगानिस्तान को 70% सीमेंट बरामद करने वाले पाकिस्तान के लिए माल की खपत मसला बन रही है, तो अफगानिस्तान में फलों का सीजन होने के बावजूद पाकिस्तान में अनार, गरमा, अंगूर, प्याज, टमाटर की दरामद मुतासिर हो रही है। तोरखम में सरहद के उस पार हज़ारों कंटेनर्स और ट्रक बॉर्डर क्रॉसिंग की इजाज़त के मुंतज़िर हैं। तालिबान हुकूमत से पहले भी तिजारती सूरत हाल कोई ख़ास अच्छी नहीं थी, ताहम पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सालाना $2.5 अरब की तिजारत होती थी और तालिबान की फतह के बाद हालात मज़ीद ख़राब होते चले गए। अगस्त 2021 में कार्गो के भाव में 16% कमी आई और पिछले साल के मुकाबले में सितंबर में 73% मजीद कमी वाक़ हुई। कई माहिरीन ने अफगानिस्तान पर कब्जे के तनाजुर में गैर यकीनी सूरत हाल की वजह इसे करार दिया है। ट्रांसिट कार्गो की दरामदी मालियत भी सितंबर 2021 में 71% कमी से लगभग $13 करोड़ रह गई, जो गुज़िश्ता साल तकरीबन $44 करोड़ थी। चंद रोज़ कबल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में अफगानिस्तान से मुताल्लिक़ मामलात के हल के लिए स्पेशल बॉडी बनाने का हुक्म दिया था। दोनों हुकूमतों के माबैन बैनुल-अक़वामी ताउन बराए इंसानी इमदाद और मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट के साथ मनफी तासुर के फैलाव की रोकथाम के लिए की जाने वाली कोशिशों से इसे हम आहंग किया जाना था। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान माशी तबाही और इंसानी अलमियत से 2-4 तालिबान हुकूमत के लिए जल्द तकनीकी और माली पैकेज के ऐलान का मंसूबा बना रही है, जिससे अफगानिस्तान को मुस्तहकम होने में मदद मिलेगी। इस सूरत हाल पर हमारे नुमाइंदा खुसूसी ज़ुहैब अहमद ने एक रिपोर्ट तैयार की, आपको दिखाती हैं। सानेहा 9/11 और उसके बाद आने वाली अफगान हुकूमतों के दौर में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात ज्यादा मिसाली नहीं रहे, जिसकी वजह से अफगान ट्रांजिट ट्रेड बहुत ज्यादा मुतासिर हुई।
امریکی افواج کے انخلا سے پہلے کرونا وبا کے باعث سرحدیں بند کرنے سے بھی تجارتی سرگرمیوں کو شدید دھچکا لگا، لیکن اس وقت افغانستان کی صورتحال اور نوزائیدہ حکومت کی پالیسیوں سمیت بارڈر پر مختلف محکموں کی سخت چیکنگ اور سست روی دو طرفہ تجارت میں شدید رکاوٹ بن رہی ہے۔ افغانستان اور پاکستان کے درمیان تجارت اور آمد و رفت کے لیے سب سے زیادہ تورخم کا یہ راستہ استعمال کیا جاتا ہے۔ 2012 تک پاکستان اور افغانستان کے درمیان $2.5 ارب سالانہ کی تجارت ہوتی تھی، جو بتدریج کم ہوتی چلی گئی۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے قیام کے بعد اس میں کچھ بہتری آنے کی توقع کی جا رہی تھی، مگر ایسا نہیں ہو سکا۔ افغانستان سیمنٹ کی 70% درآمدات کے علاوہ ادویات، اسٹیل مصنوعات اور بھاری مشینری پاکستان سے امپورٹ کرتا ہے، جبکہ افغانستان سے پھل اور سبزیاں پاکستان آتی ہیں۔ خیبر پختونخوا سے افغانستان میں داخلے کے راستے تورخم بارڈر پر ہم نے کنٹینرز کی طویل قطاریں دیکھیں جو کئی دن سے کلیئرنس کے منتظر تھے۔ تاہم سب سے زیادہ پریشان پھل اور سبزیاں لانے والے ڈرائیورز نظر آئے، جنہیں بروقت کلیئرنس نہ ملنے سے بھاری مالی نقصان کا سامنا تھا۔ طالبان اگر کسی کو رشوت پر پکڑتے ہیں تو سزا دیتے ہیں۔ تورخم میں گاڑیاں رکتی ہیں، وقت ضائع ہوتا ہے، چیکنگ پر وقت زیادہ لگتا ہے۔ 1 سے 2 دن تورخم میں گزر جاتے ہیں۔ ایک گاڑی میں غیر ضروری سامان پر دیگر گاڑیاں بھی متاثر ہوتی ہیں۔ میں بغلان سے آیا ہوں۔ 2 دن راستے میں لگے۔ 2 دن میں تورخم بارڈر کراس کیا۔ تورخم میں رات 1 بجے پہنچا ہوں۔ کسٹم کلیئرنس ایجنٹس نے رابطے پر بتایا کہ آپ کا کام صبح ہوگا۔ ابھی میں انتظار کر رہا ہوں۔ 3 سے 4 دن میں مال خراب ہوتا ہے۔ اب بھی مال خراب ہونے کے قریب ہے۔ بہت مشکلات ہیں۔ بارڈر پر گاڑیاں جمع ہیں۔ ٹماٹر اور انگور 2 دن میں خراب ہو جاتے ہیں۔ بارڈر پر کسٹم، پولیس، FIA اور متعلقہ انتظامیہ کی روک ٹوک اور بار بار چیکنگ سمیت اسکینرز کی مناسب تعداد نہ ہونے کے باعث منٹوں کا کام گھنٹوں اور دنوں میں ہو رہا ہے۔ اب 4-5 محکمے اور بھی ہو گئے ہیں، جس میں اب انٹیلیجنس آ گئی ہے، FIA آ گئی ہے، NLC نیشنل لاجسٹک سیل آ گیا ہے، اس میں باقی محکمے آ گئی ہیں۔ ایک طرف تو ہم اعلان کرتے ہیں کہ جی 1 ونڈو، اب 1 ونڈو کا تو مطلب یہ ہے کہ ایک ہی محکمے ایک ہی جگہ میں بیٹھیں اور دیکھ لیں۔ اب پہلے ایک محکمہ دیکھتے ہیں، پھر دوسرا دیکھتا ہے، پھر تیسرا دیکھتا ہے، جس کی وجہ سے جو ظاہر ہے اب جو کلینس ہے اس پہ وہ ہو گئی۔ بیوروکریٹ تو بند کمروں میں فیصلے کر دیتی ہیں۔ اب انہوں نے نہ تورخم بارڈر دیکھا ہوا ہے، نہ کبھی غلام خان گئے ہیں، ان کو کیا پتہ ہے کہ کیا مسائل۔ بارڈر کے دوسری طرف افغانستان میں بھی یہی صورتحال نظر آئی۔ طالبان کی جانب سے افغان شہریوں کو پاکستان جانے کی اجازت نہ دینے پر بار بار سرحد بھی بند کر دی جاتی ہے۔ طالبان کا مطالبہ ہے کہ افغان مریضوں کو پہلے کی طرح بغیر روک ٹوک بارڈر کراس کرنے دیا جائے۔ افغانستان میں صحت سہولیات کی بدترین صورتحال کے باعث بڑی تعداد میں افغان شہری علاج کی غرض سے پاکستان کا رخ کر رہے ہیں۔ میرے عقب میں بارڈر کے اس طرف آپ کو ایسے شہریوں کی بڑی تعداد نظر آئے گی جنہیں ریسکیو کرنے کے لیے پاک فوج کی جانب سے بارڈر پر خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ تورخم پر صرف ویزا رکھنے والے پاکستانی اور افغان شہریوں کو بارڈر کراس کرنے کی اجازت ہے۔ بارڈر پر تعینات فرنٹیئر کانسٹیبلری انسانی ہمدردی کے تحت کئی مریضوں کو دنوں رات کی تخصیص کے بغیر علاج کی سہولت مہیا کر رہی ہے اور یہ سلسلہ رکا نہیں۔ پھر بھی بتایا جاتا ہے کہ طالبان کی جانب سے بلوچستان میں چمن بارڈر کو مکمل بند کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے تاجروں کو یومیہ کروڑوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ اب یہ دوسری مرتبہ ہے 1 مہینے میں کہ یہ ہمارے فرینڈشپ گیٹ کو بند کیا جا رہا ہے۔ ہمارے افغان ٹرانزٹ کے تقریباً 1500 کنٹینر افغانستان میں سٹک ہے۔ افغانستان میں فریش کا سیزن ہے اور وہاں سے فریش انار ہے، انگور ہے، انجیر ہے، یہ آنے تھے پاکستان کو۔ ہمارے تاجر برادری نے وہاں پہ باغات خریدے ہیں، اس باغات میں ہمیں نقصان ہو رہا ہے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے ٹیکسز میں کمی، افغانستان میں ڈالر کی قلت کے باعث پاکستانی روپے میں تجارت کی اجازت اور تورخم پر 24 گھنٹے ٹرانزٹ اوقات کے باوجود تاجر برادری کے لیے افغان منڈیوں تک رسائی بند ہے، جو افغانستان میں وسیع تجارتی مواقع دیکھ رہے ہیں۔ 5 سال سے افغانستان میں ہمارا مارکیٹ 80% خراب ہے۔ سارے سامان ایرانی آتا ہے، تاجکستان، ترکی وغیرہ، ہندوستانی بھی آتا ہے، اور انشاءاللہ اس وقت نئے حکومت افغانستان میں آئے تو ہمارا پالیسی نرم ہوا تو ایکسپورٹ سارا مارکیٹ پھر انشاءاللہ ہمارے قبضے میں آتا ہے افغانستان میں۔ افغانستان چونکہ 5 کروڑ آبادی پر مشتمل ہمارے لیے ایک مارکیٹ اور سینٹرل ایشیا روسی فیڈریشن سے ملانے کے لیے ایک رازداری کی حیثیت رکھتی ہے۔
अफगान मार्केट कभी भी हमारे लिए नुकसानदेह नहीं है। रॉ मटेरियल अफगान से हमें मिल रहा है और फ्री में मिल रहा है, कोई ज़र मुबादले की ज़रूरत नहीं है। उसी रॉ मटेरियल से हमारे कारखाने चलते हैं। चमन बॉर्डर खोलने के लिए मुबैना तौर पर तालिबान की जानिब से 15 मुतालबात रखे गए हैं, जिनमें अफगान शहरियों को बगैर वीज़ा पाकिस्तान आने जाने की इजाज़त, बॉर्डर औकात बढ़ाने और अफगानिस्तान से आने वाली ट्रांसपोर्ट को तलाशी के लिए देर तक ना रोके जाने के मुतालबात शामिल हैं। इस सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुबैर मोतीवाला, चेयरमैन पाक अफगान जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब ज़ुबैर मोतीवाला साहब। आपके नज़दीक ये जो तातुल है तिजारत में, इसकी वजह क्या है, क्यों ये मसाइल पैदा हुए हैं? एक तो देखें, जो बेसिक वजह जो मुझे नज़र आती है वो ये है कि कॉन्फिडेंस की कमी है। जब नई रिजीम आई है तो वो अपने हिसाब से वो चल रहे हैं। जब ये रिजीम आई तो आप ये कह रहे थे कोई कि अनऑर्गेनाइज है, ऐसा नहीं है, बल्कि इस नई रिजीम ने जब तुरखम के ऊपर अपना कंट्रोल संभाला तो उन्होंने नया गैजेट ऑफ कस्टम्स निकाला जो 20 पेजेस पर था, और कि कौन सी आइटम पे कितनी ड्यूटी दी जाएगी वो उन्होंने, जब वो हुकूमत गिरी नहीं थी उससे पहले ये फैसला उन्होंने किया था। तो ये कोशिश तो ये कर रहे हैं कि किस तरह से हो जाए। आज प्रॉब्लम ये है कि मैं अगर माल मेरा है और मैं अफ़गानिस्तान में ले जाता हूँ, कल को अफ़गानिस्तान में क्या होता है, रिकग्निशन का मसला है, और सबसे बड़ी जो है स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का मसला, ये सारी चीज़ें जो है ना बड़े व्यापारी देख रहे हैं। आप देखें सीमेंट की एक्सपोर्ट पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान को बिल्कुल कम हो गई। लेकिन इसकी दूसरी जो सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि लेथार्जिक एटीट्यूड है हमारी तरफ से भी और अफ़गान गवर्नमेंट की तरफ से भी। क्लियरेंस नहीं हो रही है, इंस्पेक्शन के नाम के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है ना टाइम लिया जा रहा है। इस वजह से जो है ना अक्रॉस द बॉर्डर जो कंटेनर्स यहाँ खड़े हैं उनको वहाँ जाना है, जो खाली कंटेनर हैं जो अफ़गानिस्तान से वापस आने वो भी रुके हुए हैं। अब खाली कंटेनर में आप मुझे बताएं कौन सा इंस्पेक्शन हो रहा है, क्या क्यों रोक रहे हैं। वो हमने जब सारी मालूमात की तो कल हमने तुरखम पे एक बाकायदा एक ट्राईपार्टाइट एक हमने मीटिंग रखी तुरखम के बॉर्डर के ऊपर, ताकि वहीं के वहीं फैसले हो सकें। और हमारे FBR के लोग भी थे, हमारे सरकारी लोग भी थे, ये जितनी एजेंसियां हैं वो भी वहाँ थे, और कुछ हमने दूररस फैसले भी किए हैं कि जो ने ये जो वहाँ के जो खाली कंटेनर है उनके इंस्पेक्शन का टाइम कम करने की बात हुई है, बॉर्डर के खुलने का टाइम बढ़ाने की बात हुई है। और एक सबसे बड़ा फैसला जो हम बहुत दिन से मांग रहे थे, उस लेवल के ऊपर अब ज़ाहिर FBR के चेयरमैन के पास जाएगा, मिनिस्टर के पास जाएगा, लेकिन एक बहुत बड़ा फैसला कल हुआ है कि जो पहले ये था कि जो कंटेनर तुरखम से एंटर होगा वो तुरखम ही से निकलेगा। हालांकि तुरखम के ऊपर रश है, चमन बॉर्डर के ऊपर रश है, लेकिन आप गुलाब खान से आप आ सकते हैं, खलाची से आप आ सकते हैं। तो अब उन्होंने ये कहा है कि बिल्कुल बात ठीक है, खाली कंटेनर जहाँ से आए वो वापस आ सकता है। अगर ये दोनों हुकूमतों की लेवल के ऊपर, क्योंकि इस लेवल के ऊपर FBR की लेवल के ऊपर ये बात तस्लीम कर ली गई है, अगर ये वहाँ हो गई तो इंशाअल्लाह ताला ये मामलात वो जो है ना बेहतर हो जाएंगे और ये कंटेनर का आना जाना ठीक हो जाएगा और कारोबार भी बढ़ेगा। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, देखिए कारोबार तकरीबन 60% कम हो चुका है दोनों मुल्कों के दरमियान, यानी उस घटी हुई सतह, वो जो लोवेस्ट बॉटम पे जब हम पहुँचे थे तो $1.2 बिलियन का हमारा कारोबार म्यूचुअल था, जिसमें 20% वहाँ से माल आता था, 80% हमारा जाता था। अब ये जो है ना इसके अंदर जो कमी वाक़ई हुई है वो 60% की कमी वाक़ई हुई है। ये सरासर पाकिस्तान का जो है ना नुकसान है। हम जो एक्सपोर्ट करते हैं और जो पोटेंशियल है, जो हमने हाईएस्ट पीक रीच किया था वो $2.7 बिलियन का था। ठीक है, तो ज़ुबैर मोतीवाला साहब, जैसे आपने फरमाया कि 80% हमारा शेयर है, हम एक्सपोर्ट भी वहाँ पर ज़्यादा करते हैं और इंपोर्ट जो वहाँ से करते हैं वो भी कदर सस्ती करते हैं, तो हमारा तो इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। तो हम तो चाहेंगे कि हालात नॉर्मलाइज हों और ये कारोबार शुरू हो, लेकिन वहाँ पर जो तब्दीली आई है उसके बाद से ये सूरत हाल ज़्यादा गंभीर नज़र आ रही है। तो इस मसले का हल क्या है? तालिबान की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात हों, बातचीत हो, उनको कायल किया जाए, समझाया जाए, या उन्हें टेक्निकी मावनत भी फराहम की जाए? क्या हल क्या है इसका? देखिए, वहाँ एक हमको थोड़ा सा मार्जिन देना पड़ेगा। मैंने अपने लोगों से अभी हमने इस्लामाबाद में जब कॉन्फ्रेंस की तो 12 से 13 लोग डेलीगेट्स बिज़नेस कम्युनिटी के लोग, अफ़गानिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी के लोग आए थे, और उनको मैंने यही समझाया कि देखें ये इनएक्सपीरियंस की बात है, नई गवर्नमेंट की बात है, आपको इनको थोड़े से अलाउंसेस, थोड़े से मार्जिन देने पड़ेंगे। देखिए, गलतियों का मार्जिन जब तक हम नहीं देंगे वो अपनी जगह पर सेटल नहीं होंगे। तो अब जो है ना लोग ये समझते हैं कि जैसे कल था ऐसा आज हो जाए, तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि CIS कंट्रीज से हमारी इंपोर्ट, ख़ास करके कॉटन की इंपोर्ट है,
है ताजिकिस्तान से, उज़्बेकिस्तान से। वो पिछली रिजीम के अंदर ये बड़ा प्रॉब्लम्स हुआ करते थे, कंटेनर्स नहीं आ पाते थे, ट्रकें रुकती थी। अब इस रिजीम के अंदर दे आर वेरी स्मूथ। मैं आपको कह रहा हूँ कि ट्रक्स जो है ना हमारे बिल्कुल टाइम पे आ जाते हैं, टाइम पे पहुँच जाते हैं। अगर ऐसा देखें तो हमारे लिए सहूलत CIS कंट्रीज़ की जो बहुत बड़ी मुश्किल थी वो काफ़ी हद तक हल हो गई है। तो ये बातें भी हमको बैठ कर सेटल करनी चाहिए। नई रिजीम के साथ इंशाअल्लाह ताला एक मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस होने को जा रही है अगले 2, 4, 5, 6 दिन के अंदर। अगर वो हो जाएगी और उसके अंदर ये जो मामलात हैं वो डिस्कस हो जाएगा। एक बात आप समझ लें कि पाकिस्तान की जो कमोडिटीज़ जो पाकिस्तान में बनती हैं, पाकिस्तान में जो मैन्युफैक्चर होती हैं, उनकी बहुत ज़्यादा डिमांड अफगानिस्तान में है। ये तो इंडिया ने पेनिट्रेट किया और बाय एयर सब्सिडी देकर उन्होंने अपनी कमोडिटीज़ वो यहाँ लेके आए, ईरान कुछ लेके आया। ये मार्केट खालिसतन पाकिस्तान की मार्केट है। हमको बैठकर उनके साथ इफ़ाम व तफ़हीम के साथ जो मामलात हैं, देखिए मामलात क्या हैं, मामलात जो है ना वो सबसे बड़ा मामला है कि आपका टू एंड फ्रो जो कंटेनर मूवमेंट है वो इंटरनेशनल लेवल के टाइमिंग्स के ऊपर होना चाहिए। नंबर 2, ये जो रिश्वतों का बाज़ार है, इस साइड पे हो या उस साइड पे हो, ये जो कोई ठेले लेके बैठ गया है, कोई कहता है जी मैं फ़लाँ एजेंसी का हूँ, कोई कहता है फ़लाँ एजेंसी का हूँ, ये ट्रक पास होगी तो इसके 5,000 होंगे या 50,000 होंगे, इसको ख़त्म होना चाहिए किसी सूरत में भी। नंबर 3, बिजनेसमैन की रिस्पेक्ट को हमको बहाल करना चाहिए। आज हमारी एम्बेसी काबुल में जो है वो बिजनेस वीज़ा दे रही है। बिजनेस वीज़े को प्रायोरिटी देनी चाहिए और जो बिजनेसमैन बिजनेस वीज़े के ऊपर पाकिस्तान में ट्रेवल करता है उसकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। ये जो पुलिस का जो रवैया है अफगान्स के साथ वो बिजनेस वीज़ा होल्डर्स के साथ नहीं होना चाहिए और उनकी प्रोफाइलिंग होनी चाहिए। हमारा चैम्बर उनकी रिकमेंडेशन लेटर्स बनाता है। अगर वो आ जाए तो आई थिंक बहुत सारे मामलात तिजारत के हवाले से, बाकी ह्यूमैनिटेरियन मामलात तो बहुत ज़्यादा हैं, वो पॉलिटिकल है, मैं उस पर बात नहीं करना चाहता, लेकिन बिजनेस के हवाले से अगर ये 3 चीज़ों को हम देख लें तो मेरा ख्याल है कि हम काफ़ी मामलात को हल करके हम अपनी एक्सपोर्ट्स को काफ़ी हद तक बढ़ा लेंगे। और मुझे उम्मीद ये है कि विद इन दी नेक्स्ट 2022 हम जो है ना ये पिछला जो मार्क था 2.7 का उसको क्रॉस करके उससे भी आगे निकल सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर मोतीवाला साहब, चैम्बर पाक अकवान जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स। गुफ्तगू आपने सुनी, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, इजाज़त चाहेंगे, अल्लाह हाफ़िज़। दुनिया खबर की दुनिया।